टूथ पेस्ट लेने के लिए जाते हो ना, तो क्वालिटी देखते हो, कंपनी देखते हो, ब्रांड देखते हो, तब जाके उसको लेते हो। हाथ का मामला है। ये देखो जिसके हाथ में आप बैठ हो रहे हो, हाथ दे रहे हो, वो भी फैक्ट्री वाला है कि नहीं, सिलसिले वाला है कि नहीं। तो दोस्तों, बैठ होने से पहले सिलसिला देखो, सिलसिला मजबूत है कि नहीं। ऐसा तो नहीं 2-3 पुश्त के बाद क्या कर रहे थे, तो मालूम है खेत में हल जोत रहे थे या ताना बाना कुछ और कर रहे थे। सिलसिला मजबूत है कि नहीं, ये देखो। हमारे सिलसिले को देखो, देखो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी इमरान के बादशाह थे, तरके सल्तनत किया। अरे 7 साल की उम्र में कराते सभा से हाफिज कुरान हो गए थे मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी। 10 साल की उम्र में आलिम दीन हो गए थे, मुजद्दिद मुहद्दिस सब हो गए थे। 14 साल की उम्र में आपके वालिद सुल्तान सैयद इब्राहिम का साया आपके सर पर से उड़ गया था। आप शहंशाह बन गए थे, तख्त पर बैठ गए थे। आपने अपनी खालाजाद बहन की शादी गौसे आजम के बड़े साहिबजादे सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक की औलाद से सैयदना अब्दुल गफूर जीलानी के साथ की थी, जिनका मज़ार हाम में है। उनसे साहिबजादे हुए सैयदना अब्दुल गफूर जीलानी के साहिबजादे सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक नूरुलैन, उन्हीं को मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी गौसे आजम की बारगाह से बगदाद शरीफ से लेकर के आए, साहिब विलायत किया, वहाँ भी इल्म अता फरमाया, अपना जानशीन बनाया। और सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक नूरुलैन को प्यार से नूरुलैन कहते थे। लेकर के किछोचे मुक़द्दसा है, उन्हीं से हमारा सादाते किछोचा का पूरा खानदान आबाद है। तो मैंने कहा बैत होने से पहले सिलसिला देखो, सिलसिला मजबूत है कि नहीं। देखो अहले बैत अतहार ने कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानी दी। नमाज का मंजर दिखाया मैंने। अब देखो वक्त है ना, तो आगे बढ़ो जाके बस करो। वक्त काफी हो गया, इंशाल्लाह फिर दूसरे मौके पे आपकी मोहब्बत फिर कभी आई, बड़ी मसरूफियत के बाद भी आपकी मोहब्बत में हम चले आए। वक्त कम है, नहीं तो इंशाल्लाह ताला फिर किसी मौके पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। सरताबा कदम है तने सुल्ताने ज़मन फूल, लब फूल, दहन फूल, ज़क़न फूल, बदन फूल। क्या बात रज़ा उस शमनिस्ताने करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। अली का घर भी क्या घर है कि उस घर का हर एक बच्चा, अली का घर भी क्या घर है कि उस घर का हर एक बच्चा जहां पैदा हुआ शेर खुदा मालूम होता है। हजरत गिरामी ये थे औलादे गौसे आजम आले रसूल हजरत अल्लाह मौलाना मोहम्मद सैयद अहमद अशरफ साहब किबला, जो अहले बैत अतहार पर अपने बेहतरीन अंदाज में रोशनी डाल रहे थे और खिताब फरमा रहे थे। यकीनन हम और आप समाप्त कर रहे थे। करबला का मैदान निगाहों के सामने है, हजरत जिक्र कर रहे थे। हिंदुस्तानी ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया के सजदों को एक जगह पे इकट्ठा कर दो। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, जॉर्डन, बर्तानिया, कीनिया, पूरे दुनिया के सजदों को एक तरफ रख दो और 1400 बरस पहले जो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने करबला के मैदान में जो मेरे आका ने सजदा किया है, मेरे आका इमाम हुसैन का एक सजदा सारे सजदों से भारी होगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहरहाल हजरत अल्लाह मौलाना पीर सैयद अहमद अशरफ साहब किबला और उनके साथ हजरत मौलाना अब्दुल जलील साहब किबला तशरीफ लाए और जितने भी उलमाए किराम है के बाद दीगरे हम अहले बैत नौजवान सुन्नी इंतजामिया कमेटी आप तमामी हजरात की इस्तेकबाल करती है। मुफ्ती रईस साहब भी मज़े मोहब्बत में शामिल हैं। हजरत यहाँ पे तशरीफ रखते हैं शहजादे मुलन वाले बाबा मौलाना गुलजारुद्दीन साहब किबला, मौलाना इरशाद खान साहब किबला, कारी जहां साहब किबला, अनस साहब और दीगर जितने भी उलमाए किराम हैं, हजरत मौलाना साबिल कादरी साहब, मौलाना असरार बकाई साहब, हजरत मौलाना ऐनुल साहब, जितने भी उलमाए किराम शोराए किराम हैं, एक एक बात दीगर सभी का इस्तेमाल करते हैं। इस वजह मोहब्बत में जहाँ सभी लोग आए हुए हैं वहीं पर मुजाहिदे कौम, मुजाहिदे सुन्नियत मोहतरम रिजवान भाई और हमारे हाजी मुख्तार साहब और जितने लोग भी आए हुए हैं, एक
بعد دیگر سبھی کے استقبال کرتے ہیں۔ حضرات گرامی آل رسول جا رہے ہیں، ادب و احترام کے ساتھ جانے دیجیے۔ حضرات گرامی اس بزم محبت کے مہمان خصوصی، اس بزم محبت کے مقرر خصوصی ایک ایسی شخصیت ہے، ایک ایسی ذات ہے جن کی شخصیت، جن کی ذات محتاج تعارف نہیں۔ میری مراد عالم اسلام کی ایک عبقری شخصیت، ہندوستان کی سرزمین پر کشمیر کی وادی سے لے کر کنیا کماری تک اور گجرات کی سرحدوں سے لے کر کے بنگال کی کھاڑی تک محدود نہیں، بلکہ جس ذات گرامی کے خطابت کا ڈنکا چاروں طرف بر اعظم چاروں طرف بج رہا ہو، وہ ذات گرامی اس وقت ہمارے اور آپ کے نگاہوں کے سامنے تشریف فرما ہے، جنہیں ہم اور آپ ادب و احترام کے ساتھ نام لے کر کے پکارتے ہیں، جن کو مفکر اسلام، شہنشاہ خطابت، مقرر شعلہ بیان حضرت علامہ مولانا محمد احمد نقش بندی صاحب قبلہ، جو اس وقت ہمارے اور آپ کے نگاہوں کے سامنے تشریف فرما ہے۔ کہنے والے نے کیا خود کہا ہے کہ خطیبوں کو تو ہونا چاہیے نادرہ خطابت پر، زور سے بولیے آپ لوگ۔ ارے آپ لوگ نیٹ پر دیکھتے نہیں؟ ابھی دیکھیے آپ لوگ کتنے ہنسیں گے۔ خطیبوں کو تو ہونا چاہیے نادرہ خطابت پر، زور سے بولیے۔ خطیبوں کو تو ہونا چاہیے نادرہ خطابت پر، علامہ احمد نقش بندی پر خطابت ناز کرتی ہے، علامہ احمد نقش بندی پر خطابت ناز کرتی ہے۔ صرف ہندوستانی نہیں، بیرونی ممالک میں بھی جس ذات گرامی کے خطابت کا ڈنکا بج رہا ہے، یہ ہماری اور آپ کی خوش نصیبی ہے۔ اور ذات گرامی اس وقت ہمارے اور آپ کے نگاہوں کے سامنے تشریف فرما ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، شہزادے ملن والے بابا حضرت علامہ پیر گلزار الدین صاحب قبلہ چشتی، شہنشاہ خطابت حضرت علامہ احمد نقش بندی صاحب، مائک پر حضرت علامہ و مولانا ارشاد احمد خان صاحب، جو آزاد نگر گلشن بغداد جامع مسجد کے میرے مرید کہہ رہا ہوں، یہ سب یاد ہے، خطیب و امام ہیں، انہی کے صاحبزادے، کمیٹی کی بھی پسند ہے، شہزادے ملن والے بابا کی بھی پسند ہے، اور خود میری بھی پسند ہے۔ حضرات گرامی ہونے والا ہوں اور رخصت ہونے والا ہوں، اسی اثنا میں حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائی اور عرض کرتی ہیں کہ بابا جان، فاطمہ کی جان آپ پہ قربان، بابا جان میں نے بھی ایک خواب دیکھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹی فاطمہ کیا دیکھتی؟ عرض کرتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میری وہ قندیل جس سے میں قرآن کی آیتوں کو پڑھتی ہوں، بابا جان وہ مجھ سے کہیں کھو گئی ہے اور گم ہو گئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹی فاطمہ تم اپنے بابا جان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی جمال کی روشنی میں کلام اللہ کی تلاوت کرتی رہی ہو، اور اب بیٹی میں تمہاری ظاہری نگاہوں سے رخصت ہونے والا ہوں، پوشیدہ ہونے والا ہوں۔ اسی حسنہ میں حضرت حسنین آئے اور عرض کرتے ہیں، نانا جان ہم دونوں بھائی رات میں سو رہے تھے اور دونوں بھائیوں نے ایک ہی خواب دیکھا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہزادو کیا دیکھا؟ عرض کرتے ہیں، نانا جان ہم نے دیکھا کہ ایک تخت ہوا کے اوپر معلق ہے، اس کے نیچے ہم دونوں بھائی ننگے سر اور ننگے پاؤں کھڑے ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیٹا بچوں وہ میرا جنازہ ہوگا جس کے نیچے تم دونوں کھڑے ہوگے، اور اب میں تمہاری ظاہری نگاہوں سے رخصت ہونے والا ہوں، پوشیدہ ہونے والا ہوں۔ دیکھو کس کس انداز سے اہل بیت اطہار نے اپنی زندگیوں کو گزارا۔ جناب حضرت سیدہ عشاء کی نماز کے بعد نفلی سجدے میں
نفلی نماز میں اپنی پیشانی کو رکھتی تھی، عشاء کا سجدہ ہوتا تھا اور سر اٹھاتی تھی تو کیا دیکھتی تھی؟ جناب حضرت بلال مسجد نبوی سے فجر کی اذان دے رہے ہیں تو دعائیں کرتی تھی، خداوندا ایک اتنی بڑی رات کر دے کہ تیری فاطمہ جی بھر کر تیرا سجدہ کر سکے، ان کی گود میں حسنین پروان چلے۔ جنتی عورتوں کی سردار جناب فاطمہ ہوں گی اور جنتی جوانوں کے سردار سیدنا حسنین ہوں۔ ان کی نماز کو دیکھو، ان کی عبادت کو دیکھو، انہوں نے علی کی نماز کو دیکھا تھا، علی کی عبادت کو دیکھا تھا، علی نے نبی کی نماز کو دیکھا تھا، ان کی عبادت کو دیکھا تھا۔ یہی وجہ تھی ایک مرتبہ حضرت مولائے کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے زانوں میں زہریلا تیر پہ وسط ہو گیا تھا، علی چھونے نہیں دیتے تھے، شدت کی تکلیف تھی، لیکن صحابہ نے بڑا کوشش کیا کہ وہ زہریلا تیر نکال لیا جائے، علی کے زانوں میں پیوست ہے، مولائے کائنات کسی کو چھونے نہیں دیتے تھے۔ صحابہ پریشان کہ زہر پھیل جائے گا، سارے صحابہ اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جناب حضرت علی کے زانوں میں زہریلا تیر پیوست ہے، علی چھونے نہیں دیتے۔ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ارے زہر پھیل جائے گا۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو مسکرا کر فرمایا کہ جب میرا علی حالت نماز میں ہو تو وہ تیر نکال سکتے ہو۔ صحابہ واپس لوٹ کر آئے تو کیا دیکھا کہ جناب حضرت مولائے کائنات عصر کی نماز میں مصروف ہیں۔ ارے ایک صحابی آگے بڑھے، ہونے والا ہوں، پوشیدہ ہونے والا ہوں، اور یہ میرا حج تمہارے ساتھ آخری حج تھا۔ تو جانثاروں نے کہا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کفن کون سا دیا جائے گا؟ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کپڑا میں پہنا ہوا ہوں چاہے اسی کو باقی رکھنا، یا جامع یمنی یا حلہ یمنی، جامع مصری یا سفید رنگ کا کوئی بھی لباس ہو اس میں مجھے کفن دے دینا۔ صحابہ نے عرض کیا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی نماز جنازہ کون پڑھائے گا؟ اتنا کہہ کر سارے جانثار بے اختیار رونے لگے۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردان اہل بیت جو سب سے زیادہ مجھ سے قریب ہے وہ میری نماز جنازہ پڑھیں گے، اور ان کے ساتھ فرشتوں کی عظیم جماعت ہوگی کہ وہ فرشتے تمہیں دیکھیں گے لیکن تم انہیں دیکھ نہ پاؤ گے۔ اس کے بعد حضرت مولائے کائنات کے کاندھے کے اوپر میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک رکھا اور حجرہ عائشہ سے نکل کر کے جنت البقیہ تشریف لے گئے۔ جنت البقیع پہنچنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے دعائیں مغفرت فرمائی، شہدائے احد کے لیے، شہدائے بدر کے لیے، تمام اہل اسلام کے لیے دعائیں مغفرت فرمائی۔ اس کے بعد فرمایا علی اب میرے وصال کا وقت قریب آ چکا ہے، اے علی جب میرا وصال ہو جائے تو اے علی تم مجھے غسل دینا۔ اے علی غسل کے وقت جو پانی میری آنکھ کے حلقوں میں اور میرے ناف کے حلقوں میں آ جائے اے علی اسے کسی کو بھی نہ دینا، اسے تم خود پی جانا، اس کی برکت سے تمہیں علوم پیغمبران اولین اور آخرین حاصل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کے دروازہ۔ تو دیکھیں مولائے کائنات حاضر ہوئے پھر ایک رات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، یا حبیب اللہ میں نے بڑا دردناک خواب دیکھا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی تم نے کیا دیکھا؟ کہا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا کہ میری وہ ڈھال جس سے میں اپنے دشمنوں کے وار کو روکتا تھا وہ کہیں مجھ سے کھو گئی ہے اور گم ہو گئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہمیں نماز کا طریقہ بتایا، ہمیں حج کا طریقہ بتایا، ہمیں روزہ رکھنا سکھایا۔ یا حبیب اللہ
ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا. یا حبیب اللہ آپ نے بڑی محنت کی, تبلیغ رسالت کرتے رہے, اللہ کے احکام ہم سب تک پہنچاتے رہے, تو یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی کسی کام میں محنت کرتا ہے تو وہ اس کی اجرت چاہتا ہے. تو یا حبیب اللہ ہم آپ کی اس تبلیغ رسالت کی اجرت کیا دیں؟ صحابہ نے جب کہا تو اسی وقت وحی الہی کا نزول ہوا, جبریل امین حاضر بارگاہ نبوت ہوئے اور قرآن عظیم کی آیت مقدسہ تلاوت فرمائی. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. اے نبی آپ کہہ دیجئے ان سے کہ میں تم سے اپنی تبلیغ رسالت کی کوئی اجرت نہیں چاہتا, اس کے بدلے میں تم سے کچھ نہیں چاہتا الا المودۃ فی القربى. لیکن اگر کہہ دیجئے کہ اگر لیکن تم دینا ہی چاہتے ہو, نبی کو کچھ دینا ہی چاہتے ہو, تو الا المودۃ فی القربى میری آل سے محبت رکھو. معلوم ہوا کہ نبی تو نہیں چاہتے, لیکن تبلیغ رسالت کا حق جو ہے وہ ہے آل سے محبت کرو, علی کی آل سے محبت رکھو. الا المودۃ فی القربى میری آل سے محبت رکھو. یہ نہیں فرمایا کہ الا المحبۃ فی القربى میری آل سے محبت رکھو. مودت فرمایا ہے, محبت نہیں فرمایا. اب قرآن کا انداز بلاغت دیکھیے, الا المودۃ فی القربى میری آل سے محبت رکھو. اب مودت اور محبت میں کیا فرق ہے یہ سمجھنے کی بات ہے. دیکھیے کبھی بیٹا اپنے باپ سے محبت کرتا ہے, تعظیم کرتا ہے, باپ کے ہاتھ کو چومتا ہے, یہ محبت کیسی ہے؟ تعظیمی ہے. بچہ اپنے باپ سے تعظیماً محبت کرتا ہے, ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیتا ہے. اور ایک محبت ہے باپ اپنے بیٹے سے محبت کرتا ہے, بیٹے کو چومتا ہے, پیار اور محبت سے چوم لیتا ہے. تو معلوم ہوا محبت دو طرح کی ہوتی ہے کہ کبھی بڑا اپنے چھوٹے کو چھوٹا سمجھ کر محبت کرتا ہے, اور کبھی چھوٹا اپنے بڑے کو بڑا سمجھ کر محبت کرتا ہے. تو اللہ نے کہا مودۃ فی القربى, محبت وہ مودت اس محبت کو کہتے ہیں کہ جو تعظیم کے ساتھ کی جائے, یعنی میرے محبوب کی آل کو تعظیم کے ساتھ محبت کرو, انہیں اپنا بڑا سمجھ کر محبت کرو. الا المودۃ فی القربى یہ محبت تمہاری تعظیمی محبت کا حکم پروردگار عالم کی طرف سے ہو رہا ہے. اچھا بتاؤ کہ حق والے کو اگر حق نہ دیا جائے تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ اب اس کو بھی سمجھ لیجئے, حق والے کو اگر اس کا حق نہ دو کیا ہوتا ہے؟ ارے بھائی آپ بڑا قیمتی کپڑا دکان سے خرید کر لائے, بازار سے بڑا قیمتی صدری شیروانی کا کپڑا لے کر کے آئے, آپ نے کرتے کا کپڑا لایا, پیجامے کا لایا, آپ نے ماسٹر کو دے دیا کلو, اور عید کی نماز پڑھنا ہے اسے. ماسٹر نے کیا کیا, تھوڑا سا دھاگا لیا, مشین پہ رکھا, کاٹ پیٹ کر رکھ دیا, تھوڑا سا دھاگا اٹھایا, سل کر رکھ دیا. اس کے بعد آپ گئے, آپ نے اپنا کپڑا لیا, ماسٹر نے آپ کو کرتا دیا, پیجامہ دیا, صدری دیا, سب دے دیا. آپ نے کپڑا لیا اور جانے لگے. اب ٹیلر ماسٹر درزی نے کہا کہ بھائی صاحب میری اجرت. ارے بھائی میں نے محنت کیا ہے, میری اجرت, میری مزدوری. اگر کسی نے کہا کہ ہم ایک پیسہ بھی نہیں دیں گے, تو پھر ماسٹر نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, پھر جائیے, نہ دیجیے آپ میری اجرت. بتائیے, لے گیا وہ کپڑا گھر میں اپنے اور پہنا, کرتا پہنا, پیجامہ پہنا, صدری پہنا, گیا عید کی نماز پڑھنے کے لیے. آپ بتائیے کوئی سجدہ خدا کی بارگاہ میں اس کپڑے کو پہن کر کے اس کا ادا ہوگا؟ سارے علماء کہیں گے یہ ایسا کپڑا پہن کر آیا ہے جس نے ایک حق والے کا حق مارا ہے, لہذا کوئی سجدہ کوئی عبادت اس کپڑے سے قبول نہیں ہوگی. ایسے ہی کسی زمین پر کوئی جابرانہ قبضہ کر لے, حق والے کو اس کا حق نہ دے دے, قیمت نہ دے, جابرانہ قبضہ کر لے اپنی طاقت کے بلبوتے پر, اور مسجد بنا لے, خوب نماز پڑھے, بولو ایک کو سجدہ خدا کی بارگاہ میں قبول ہوگا؟ نہیں ہوگا. اس لیے کہ یہ ایسی زمین ہے جس نے ایک حق والے کا حق مارا ہے, تو کوئی نماز کوئی عبادت زمین پر قبول نہیں ہوگی. ارے حق ادا کر دو, اجرت دے دو,
कीमत दे दो, फिर नमाज पढ़ोगे तो उसका सवाब मिलेगा। हाँ, अब नबी ने हमें हमारे लिए क्या किया? हमें नमाज का तरीका बताया, हमें हज का तरीका बताया। हाँ, अरे हमें ईमान की दौलत से माला माल किया, हमें रोजा रखना समझ सिखाया, हमारी ज़कात देना चलाना सिखाया। अब इसका हक क्या है नबी का? मेरी आल से मोहब्बत रखो, इल्लल मुवद्दता फिल कुर्बा। और अब अगर किसी ने अहले बैत से बगावत रखी तो बताओ उसकी नमाज कबूल होगी, रोजा कबूल होगा, हज कबूल होगा, ज़कात कबूल होगी? नहीं होगी। अरे इसीलिए कहा गया कि अहले बैत से मोहब्बत रखो तो तुम्हारा नमाज भी कबूल होगी, तुम्हारा रोजा भी कबूल होगा, तुम्हारा हज भी, तुम्हारी ज़कात भी कबूल होगी। हक अदा करो, फिर नमाज पढ़ोगे तो वो नमाज मकबूल बारगाह इलाही होगी, वो सजदा खुदा की बारगाह में कबूल हो जाएगा। तो देखिए, एक इल्म शरीयत अहले बैत, परवरदिगार आलम हमारे दिलों को अहले बैत अतहार की मोहब्बत का मदीना बनाए। इल्म शरीयत और इल्म तरीकत के मौलाए कायनात गुलदस्ता थे और सर चश्मा थे। सारे अहले सिलसिला का सिलसिला मौलाए कायनात से मिलता है और हजरत मौलाए कायनात का सिलसिला रसूल पाक से मिलता है। सुभान अल्लाह, बेशक ये जान लीजिए, नबी से मिलता है। देखिए, कोई शख्स अगर कोई बदबख्त ये चाहे कि हम अली की जात को माज़अल्लाह मिटा दे, नाम को बिगाड़ दे, तो मैं कहता हूँ जाते अली तो बहुत बड़ी चीज है, लफ्ज़े अली को कोई नहीं बिगाड़ सकता है। जाते अली तो बहुत बड़ी चीज है, लफ्ज़े अली को कोई नहीं बिगाड़ सकता। पहले एक चीज समझिए कि लफ्ज बनता कैसे है और बिगड़ता कैसे है। लफ्ज़ मौजू के मुहम्मल बनाने का एक तरीका होता है। अरबी में वाव ज्यादा कर दो, वाव बढ़ा दो तो मौजू लफ्ज मुहम्मल बन जाता है, बिगड़ जाता है। जैसे आदमी मौजू, वाव बढ़ा दो आदमी मुहम्मल, जलसा मौजू, वलसा मुहम्मल। तो मालूम हुआ ऐसे ही वाव बढ़ाते जाओगे बिगड़ता जाएगा, मुहम्मल बनता जाएगा। लेकिन अगर कोई अली को बिगाड़ना चाहे और बदलना चाहे तो अली वली बन जाएगा। तो वली बनना, इसीलिए नबी ने फरमाया है अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसके दरवाजा है। अरे भाई, होशमंद नेकमंद अक्लमंद इंसान जब अपने घर में आता है तो मेन दरवाजे से आता है। वो डाकू और चोर होता है जो बाउंड्री वाल कूद कर आता है। लिहाजा नबी के मदीनतुल इल्म में दाखिल होना है तो अली के दामन को पकड़ना होगा, अली ही दरवाजा है। मुझे याद आ रहा है एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि ये लोगों, तो या हबीब अल्लाह, आपने पैगाम इलाही हम तक पहुंचाने में बड़ी मेहनत की। अरे आपकी राह में कांटे बिछाए गए, हिजरत करना पड़ा। या नबी अल्लाह, गज़वा उहद में सारा जहां रो रहा था, सारा आलम दंग था, सारा जहां जर्द था, तारों का चेहरा कांपता था आसमां। सुबह थी लेकिन जमाने में अंधेरा हो गया, अब्र के दामन में सूरज मुंह छुपा कर सो गया। वो कयामत की जमी हैबत से थर्राने लगी, सांप की सूरत अदू की फौज बल खाने लगी। अरे जिस तरफ नजरें उठी आफत नजर आने लगी, थी खजिल इंसानियत तहजीब शर्माने लगी। अरे सामने खूंखार लश्कर राहे हक से दूर दूर बढ़ रहा था, शीशे मिल्लत को करने चूर चूर। उसकी कोशिश थी कि हो दुनिया में बातिल का ज़ोर, जिनके दिल अहकामे हक से हो चुके थे बेशऊर। एक वफा पैकर बढ़ा इत्माम हुज्जत के लिए, हाँ हुसैन इब्ने अली आए हिदायत के लिए। पेशे आदा सर बकफ होकर जो आया वो हुसैन, जिसने सिर्फ इस्लाम पर सब कुछ लुटाया वो हुसैन।
مرتضیٰ کا دبدبا جس نے دکھایا وہ حسین، زیر خنجر بھی جو پیم مسکرایا وہ حسین، جس نے فاقوں میں نمایاں زور ایما کر دیا، جس نے جو کچھ بھی تھا راہ حق میں قربان کر دیا فرعونیت کو جس نے رسوا وہ حسین، زندگی کے مارکے میں تھا جو تنہا وہ حسین، زندہ جن سے دبدبا شیر خدا کو وہ حسین، موت کو جس نے بنائی زندگانی وہ حسین۔ حضرات آیت مبارکہ تلاوت کریں، درود پاک پڑھیں۔ آصف بھائی ہم کو دعوت دینے کے لیے آئے، مولانا مراز صاحب اور آپ سب، اللہ تعالیٰ آپ سب کی عقیدت کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ تو تھوڑی دیر تک گفتگو کروں گا، تقریر کروں گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ علی من کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى۔ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغ رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین۔ ابھی بڑا ماشاءاللہ بڑی زبردست مولانا کائنات کی شان میں حافظ عمیر اشرفی، میرے والد محترم حضور شیخ الہند پیر سید عمیر اشرف شفیع بیداری رحمۃ اللہ علیہ کے مرید، چہیتے مرید حضرت، اور بہت سے کلام یہ والد صاحب کا لکھا ہوا بھی پڑھتے ہیں، اور ایک خاص دعا ہے والد محترم حضور شیخ الہند کی، ماشاءاللہ جس محفل میں جاتے ہیں تو رنگ الگ ہی ہو جاتا ہے۔ یہ سب مخدومی فیضان ہے، آپ سب پر مخدوم پاک کا خاص فیضان رہے گا اور جاری اور ساری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں آپ سب کے ایمان میں، عمر میں اور رزق میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور ہر آفت و بلا سے آپ سب کی اللہ حفاظت فرمائے، آپس میں اتحاد اور محبت عطا فرمائے، اور پروردگار عالم ہمارے نصیب خان صاحب کو اللہ تعالیٰ کامیابی ہے اور بڑی ترقی عطا فرمائے، محسن قوم ملت وہ ہے اور آگے بھی وہ کامیابی اللہ تعالیٰ انہیں عطا فرمائے، اور ہمیشہ ان کی محبت ہم سب کے ساتھ رہے گی، جیسے وہ آپ سب کی خدمت میں جب سے ممبئی کی سرزمین پر ہیں عوام کی اور محسن قوم ملت کا انہیں لقب ملا ہے، ماشاءاللہ ان کی بے شمار محبتیں آپ سب کے ساتھ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان پر اپنا اتنا فضل فرما دے، مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا فیضان ہو جائے، اللہ تعالیٰ انہیں بڑے منصب پر سرفراز فرما دے، اور دین کی اور سب کی خدمت کا زیادہ سے زیادہ کام اللہ تعالیٰ ان سے لے، اور ہمارے محمد شریف خان صاحب کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے۔ تو تقریر کی ابتدا میں اپنے اشعار سے کر رہا ہوں کہ بحر الفت کا کنارہ چھوڑ دوں، بحر الفت کا کنارہ چھوڑ دوں، کس طرح دامن تمہارا چھوڑ دوں، ساری دنیا مخالف ہے آج کل، کیا تمہارا بھی سہارا چھوڑ دوں، میں مانتا ہوں اے عقل والوں میرا محمد خدا نہیں ہے، میں مانتا ہوں اے عقل والوں میرا محمد خدا نہیں ہے، مگر ذہن میں یہ نقش کر لو کہ وہ خدا سے جدا نہیں ہے، کہ وہ خدا سے جدا نہیں ہے، اور یہ میرے دل کی تمنا الہی بھر آئے، یہ میرے دل کی تمنا الہی بھر آئے کہ زندگی میں مدینہ مجھے نظر آئے، الہی دل وہ عطا کر کہ جس میں کعبہ ہو، اور نظر وہ دے کہ مدینہ مجھے نظر آئے، اور نظر نہ دیکھ سکی
موسیٰ अरे नजर न देख सकी हजरत मूसा हुजूर आप तो अंधों को भी नजर आए। नजर न देख सकी चश्मे हजरत मूसा हुजूर आप तो अंधों को भी नजर आए। और वो अर्श फर्श के मालिक हैं आए या जाए, वो अर्श फर्श के मालिक हैं आए या जाए। वो अपने घर में गए थे, वो अपने घर आए, वो अपने घर में गए थे, वो अपने घर आए। और देखिए अली वली हैं विलायत की शान रखते हैं, अली वली हैं विलायत की शान रखते हैं। अली निगाह में दोनों जहान रखते हैं। अली से जिनको अकीदत नहीं वो है बदबख्त, अली दहन में खुदा की जबान रखते हैं, अली दहन में खुदा की जबान रखते हैं। और उसी का नूर हर एक शय में जलवागर देखा, उसी की शान नजर आ गई जिधर देखा। अली को हक ने उतारा तो आईने काबा में, खुली जो आंख तो पहले खुदा का घर देखा। अब थोड़ा सा वाक़या करबला की मंजर कशी में कर दूं अपने इन अशार से। टूथपेस्ट लेने के लिए जाते हो ना तो क्वालिटी देखते हो, कंपनी देखते हो, ब्रांड देखते हो, तब जाके उसको लेते हो। हाथ का मामला है। ये देखो जिसके हाथ में आप बैठ हो रहे हो, हाथ दे रहे हो, वो भी फैक्ट्री वाला है कि नहीं, सिलसिले वाला है कि नहीं। तो दोस्तों बैठ होने से पहले सिलसिला देखो, सिलसिला मजबूत है कि नहीं। ऐसा तो नहीं 2-3 पुश्त के बाद क्या कर रहे थे तो मालूम है खेत में हल जोत रहे थे या ताना बाना कुछ और कर रहे थे। सिलसिला मजबूत है कि नहीं ये देखो। हमारे सिलसिले को देखो, देखो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी इमरान के बादशाह थे, तरके सल्तनत किया। अरे 7 साल की उम्र में कराते सभा से हाफिज़े कुरान हो गए थे मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी। 10 साल की उम्र में आलिम दीन हो गए थे, मुजद्दिद मुहद्दिस सब हो गए थे। 14 साल की उम्र में आपके वालिद सुल्तान सैयद इब्राहिम का साया आपके सर पर से उड़ गया था। आप शहंशाह बन गए थे, तख्त पर बैठ गए थे। आपने अपनी खालाजाद बहन की शादी गौसे आजम के बड़े साहिबजादे सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक की औलाद से सैयदना अब्दुल गफूर जीलानी के साथ की थी, जिनका मज़ार हाम में है। उनसे साहिबजादे हुए सैयदना अब्दुल गफूर जीलानी के साहिबजादे सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक नूरुलैन। उन्हीं को मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी गौसे आजम की बारगाह से बगदाद शरीफ से लेकर के आए, साहिब विलायत किया, वहाँ भी इल्म अता फरमाया, अपना जानशीन बनाया। और सैयदना अब्दुल रज़्ज़ाक नूरुलैन को प्यार से नूरुलैन कहते थे। लेकर के किछोचे मुक़द्दसा है, उन्हीं से हमारा सादाते किछोचा का पूरा खानदान आबाद है। तो मैंने कहा बैत होने से पहले सिलसिला देखो, सिलसिला मजबूत है कि नहीं। देखो अहले बैत अतहार ने कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानी दी। नमाज का मंजर दिखाया मैंने। अब देखो वक्त है ना तो आगे बढ़ूँ या बस करो। वक्त काफी हो गया, इंशाल्लाह फिर दूसरे मौके पे आपकी मोहब्बत फिर कभी आई, बड़ी मसरूफियत के बाद भी आपकी मोहब्बत में हम चले आए। वक्त कम है, नहीं तो इंशाल्लाह ताला फिर किसी मौके पर और तफसीली गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। सरताबा कदम है तने सुल्ताने ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़क़न फूल बदन फूल। क्या बात रजा उस शम्निस्ताने करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। अली का घर भी क्या घर है कि उस घर का हर एक बच्चा, अली का घर भी क्या घर है कि उस घर का हर एक बच्चा जहां पैदा हुआ शेर खुदा मालूम होता है। हजरत गिरामी ये थे औलादे गौसे आजम आले रसूल हजरत अल्लाह मौलाना मोहम्मद सैयद अहमद अशरफ साहब किबला, जो अहले बैत अतहार पर अपने बेहतरीन अंदाज में रोशनी डाल रहे थे और खिताब फरमा रहे थे। यकीनन हम और आप समात कर रहे थे। करबला का मैदान निगाहों के सामने है, हजरत जिक्र कर रहे थे। हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया के सजदों को एक जगह पे इकट्ठा कर दो। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, जॉर्डन, बर्तानिया, कीनिया, पूरे दुनिया के सजदों को एक तरफ रख दो और
1400 बरस पहले जो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने करबला के मैदान में जो मेरे आका ने सजदा किया है, मेरे आका इमाम हुसैन का एक सजदा सारे सजदों से भारी होगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहरहाल हजरत अल्लाह मौलाना पीर सैयद अहमद अशरफ साहब किबला और उनके साथ हजरत मौलाना अब्दुल जलील साहब किबला तशरीफ लाए और जितने भी उलमाए किराम है के बाद दीगरे हम अहले महफिल नौजवान सुन्नी इंतजामिया कमेटी आप तमामी हजरात की इस्तकबाल करती है। मुफ्ती रईस साहब भी मज़े मोहब्बत में शामिल हैं। हजरत यहाँ पे तशरीफ रखते हैं शहजादे बुलंद वाले बाबा मौलाना गुलजारुद्दीन साहब किबला, मौलाना इरशाद खान साहब किबला, कारी इजहार साहब किबला, अनस साहब और दीगर जितने भी उलमाए किराम हैं, हजरत मौलाना साबिल कादरी साहब, मौलाना असरार बकाई साहब, हजरत मौलाना ऐनुल साहब, जितने भी उलमाए किराम शोराए किराम हैं, एक एक बात दीगर सभी का इस्तेमाल करते हैं। इस वजह मोहब्बत में जहाँ सभी लोग आए हुए हैं वहीं पर मुजाहिद कौम, मुजाहिद सुन्नियत मोहतरम रिजवान भाई और हमारे हाजी मुख्तार साहब और जितने लोग भी आए हुए हैं, एक एक बात दीगर सभी के इस्तेमाल करते हैं। हजरत गिरामी आले रसूल जा रहे हैं, अदब और एहतराम के साथ जाने दीजिए। हजरत गिरामी इस बज़े मोहब्बत के मेहमान खुसूस, इस बज़े मोहब्बत के मुकर्रर खुसूसी एक ऐसी शख्सियत है, एक ऐसी जात है जिनकी शख्सियत, जिनकी जात मोहताज तारुफ नहीं। मेरी मुराद आलम इस्लाम की एक अबकरी शख्सियत हिंदुस्तान की सरजमीन पर कश्मीर की वादी से लेकर कन्याकुमारी तक और गुजरात की सरहदों से लेकर के बंगाल की खाड़ी तक महदूद नहीं, बल्कि जिस ज़ाते गिरामी के खिताबत का डंका चारों तरफ बर्रे आजम चारों तरफ बज रहा हो, वो ज़ाते गिरामी इस वक्त हमारे और आपके निगाहों के सामने तशरीफ फरमा है, जिन्हें हम और आप अदब एहतराम के साथ नाम लेकर के पुकारते हैं, जिनको मुफक्किर इस्लाम शहंशाह खिताबत मुकर्रर शोला बयां हजरत अल्लाह मौलाना मोहम्मद अहमद नक्शबंदी साहब किबला जो इस वक्त हमारे और आपके निगाहों के सामने तशरीफ फरमा है। कहने वाले ने क्या खूब कहा है कि खतीबों को तो होना चाहिए नाज़ा खिताबत पर। जोर से बोलिए आप लोग। अरे आप लोग नेट पर देखते नहीं? देखते भाई, अभी देखिए आप लोग कितने हंसेंगे। खतीबों को तो होना चाहिए नाज़ा खिताबत पर, जोर से बोलिए। खतीबों को तो होना चाहिए नाज़ा खिताबत पर। अल्लामा अहमद नक्शबंदी पर खिताबत नाज करती है, अल्लामा अहमद नक्शबंदी पर खिताबत नाज करती है। सिर्फ हिंदुस्तानी नहीं, बैरूनी ममालिक में भी जिस ज़ाते गिरामी के खिताबत पर टंका बज रहा है, यह हमारी और आपकी खुशनसीबी है। और ज़ाते गिरामी इस वक्त हमारे और आपकी निगाहों के सामने तशरीफ फरमा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। शहजादे बुलंद वाले बाबा हजरत अल्लामा पीर गुलजारुद्दीन साहब किबला चिश्ती, शहंशाह खिताबत हजरत अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब, माइक पर हजरत अल्लामा व मौलाना इरशाद अहमद खान साहब जो आजाद नगर गुलशन बगदाद जामे मस्जिद के मेरे को ही कह रहा हूँ, ये सब याद है। खतीबो इमाम है, उन्हीं के साहबजादे। कमेटी की भी पसंद है, शहजादे बुलंद वाले बाबा की भी पसंद है और खुद मेरी भी पसंद है। हजरत गिरामी